अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। जागो दुनिया जी, अपने टेलीविजन सेट्स को आप ऑल्टर ना करें। मैं नादिया जमील नहीं हूँ। नादिया जमील इस तरह गई हुई हैं किसी काम से, जिसके लिए हम सब ने मिलकर दुआ भी करनी है। मेरा नाम उमैर राना है और आप जागो दुनिया देख रहे हैं रोज़ की तरह। आज तो बहुत खास किस्म का जागो दुनिया है, सिवाय इसके कि मैं पाकिस्तान में यहाँ बैठ के आपके सामने जो आपको मुबारकबाद देने वाला हूँ कि पाकिस्तान एक वर्ल्ड कप जीत गया है। जी हाँ, सबको बहुत दिली मुबारक। हम लोग इस मुबारकबाद की इस जश्न में सबको मिठाइयाँ बांट रहे हैं। हमारे ऑफिस में भी यहाँ मिठाइयाँ बांट रही हैं। हमारे सारे मेहमान जो आएंगे उनको भी हमने मिठाइयाँ बांटनी है। उम्मीद है आप भी मिठाइयाँ बांटें। ये सबसे पहले तो एक मिठाई हम यहाँ बांटें कि उमर साहब ऑलरेडी यहाँ बैठे हुए हैं। साहब आपको मुबारक हो। थैंक यू जी, आपको मुबारक हो, पूरी कौम को मुबारक हो। बिल्कुल जी, बिल्कुल। हम सब इस खुशी में एक हैं और बहुत बहुत अरसे बाद हमें इस तरह की खुशी मिली है। और ख़बरों में भी हम जब देखते हैं कि पहले हम लोग हमेशा होता कि ब्रेकिंग न्यूज़ जब भी आती दिल धड़कता था, लेकिन अब ब्रेकिंग न्यूज़ जब आ रही है हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान हैज़ वन द वर्ल्ड कप। और ये 17 साल बाद हमें इस तरह की खुशी नसीब हुई है, जिसके लिए हम सब वाकई, आप सब लोगों ने खबरें भी देखी होंगी और इंशाल्लाह आप खुद भी बल्कि देखे होंगे। आप सड़कों पे घुसे हैं और खुशियां मनाई हैं और हम सब आपके साथ हैं इस खुशी के मौके पे। अच्छा, मुझे बताइए कि अब ये वर्ल्ड कप के हवाले से, अब ये वर्ल्ड कप तो हमारा हो गया, हम खुद एक होस्ट थे फॉर द नेक्स्ट वर्ल्ड कप 2011 के, जो मौजूदा हालात की वजह से हमसे ले लिया गया। आपकी नज़र में क्या ख्याल है कि हमारे वर्ल्ड कप 2011 में कोई सिचुएशन वापस आ रही है? देखिए, दो चीज़ें हैं। पहली बात तो है ये इस T20 की हद तक जो है, अच्छा सच्ची बात ये है कि ये पाकिस्तान के लिए तो खैर बहुत बड़ी खुशी है, जिस तरह आपने कहा भी, और जो है पूरी कौम जो इस पर खुशी मना रही है। जो बहुत अहम चीज़ उसके अंदर आप ये देखें कि मालाकंड के अंदर भी, रेफ्यूजीज कैंप्स के अंदर भी खुशी मनाई गई। इंग्लैंड में भी लोग खुशी मना रहे हैं, कराची में भी लोग सड़कों पर निकल आए। तो ऐसे मौके इसलिए बड़े ज़रूरी होते हैं कौम की ज़िंदगी में। अब देखें कौमें किस तरह यूनाइट हो जाती हैं ऐसे मौक़ों के ऊपर, और पूरी कौम जो है सारे अपने इख्तलाफात भुला के, सारी अपनी जो है वो तलखियां भुला के, और सारी अपनी जो है गम भुला के, और इस तरह कौम मुत्तहिद होती है और इस तरह यूनाइट होती है कि लोगों को फख्र होने लगता है कि हम पाकिस्तानी हैं। बिल्कुल। तो एक तो बहुत बड़ा इसका मैं समझता हूँ कि जो ऐसे मौके बड़े ज़रूरी कौमों की ज़िंदगी में इसलिए होते हैं कि ऐसे मौके जो हैं कौमों को मुत्तहिद करने में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। इससे मुझे वो जब यूनिस खान दे रहे थे अपनी फाइनल प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले, बल्कि जो स्टेटमेंट नासिर हुसैन को दे रहे थे, उसमें मुझे वो एक वक्त याद आ रहा था कि जब फीफा फेडरेशन कप इराक जीता था और इराक के सबसे बदतरीन हालात थे उन दिनों। बिल्कुल। और उस पर भी उन्होंने यही कहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह कि अब इराक के इन हालात में हमारे लोगों को एक खुशी का एक मौका मिला है। और इत्तेफाक की बात है कि उसके बाद से इराक के हालात काफ़ी बेहतर भी होना शुरू हो गए। और अभी देखिए ये जो ऐसे मौके होते हैं ना, कौमों को एक नई उम्मीद भी देते हैं। बिल्कुल। पाकिस्तान में जो नामुसाइद हालात हैं, जैसा इराक में नामुसाइद हालात थे, पाकिस्तान में जो नामुसाइद हालात हैं, इनमें ऐसी खबर आना और इतनी मुश्किलात के बावजूद जब हमारी टीम को कोई डोमेस्टिक क्रिकेट नहीं मिल रही, कोई होम टीम पे, जो होम ग्राउंड पे क्रिकेट नहीं मिल रही, लड़कों को क्रिकेट नहीं मिल रही थी, उन हालात में इस तरह की जो परफॉर्मेंस देना जो है वो बहुत बड़ा हौसला देती है लोगों को भी और जो आपकी अपनी कौम को भी। जो बिल्कुल। अच्छा, दूसरी बात उसमें यह कि अहम बात जिस तरह आपने कही कि आइंदा वर्ल्ड कप में पाकिस्तान होस्ट था और बाद में मेज़बानी ले ली गई इस हवाले से कि भाई यहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन थी, तो यूनुस खान ने अपनी जो प्रेस ब्रीफिंग बाद में की उसमें बात कही कि भाई पाकिस्तान जो है जब तक यहाँ क्रिकेट नहीं होगी और यहाँ जो हमारे लड़के हैं उनको क्रिकेट खेलने को नहीं मिलेगी, तो किस तरह से आप समझते हैं पाकिस्तान तरक्की करेगा। बिल्कुल। बढ़ते आगे एक और पर्टिकुलर इशू, ईरान हमारा एक दोस्ताना मुल्क है, एक नेबरिंग कंट्री है, और भी इलेक्शंस भी हुए। अब उसके इलेक्शंस के आउटकम में हम सबको अंदाज़ा भी हो गया कि किस किस्म के रिएक्शन आया है, और स्ट्रीट पे अब 13 से 19 लोगों के हलाक भी हो गए। सबसे पहले सवाल इसमें ये उठ रहा है, क्या कोई अंदरूनी ताकत है या कोई बैरूनी ताकत है जिसकी वजह से ये सारा सिलसिला चल रहा है? उमर साहब, ये तो बात आपने दुरुस्त की है। अभी जो ईरान में इलेक्शन है वो अल्टीमेटली जो है एक बड़े वॉलेटाइल सूरत की तरफ जाने वो बढ़ रहे हैं, और जो है काफ़ी बड़े बड़े स्ट्रीट डेमोस्ट्रेशंस जो हैं उसमें देखने में आए हैं और बड़ी तादाद में लोग निकले हैं। उसके अलावा और जो इल्ज़ामात लगे हैं अहमद निजात साहब के ऊपर और हुकूमत के ऊपर कि जी उसमें रिगिंग की गई है, इलेक्शन में धांधली की गई है। अब ये देखिए दो तीन इसमें चीज़ें हैं देखने वाली। एक तो ये है कि अहमद निजात साहब भी, जो वहाँ की हुकूमत है इस वक्त, वो भी जो है निशान तनकीद तो बना रही है वेस्टर्न गवर्नमेंट्स को भी, अमेरिकन को भी। जो बात समझ में भी आती है कि जो मगरबी हुकूमतें हैं या अमेरिका है या वेस्ट है, उसकी कोई पसंदीदा गवर्नमेंट नहीं थी अहमद निजात साहब की गवर्नमेंट जो है, और जो उनके ख्यालात थे उनके बारे में, और जिनका बड़ा वोकली वो इजहार भी करते रहे, जो इसराइल के बारे में उनके ख्यालात थे, होलोकॉस्ट के बारे में उनके ख्यालात थे, न्यूक्लियर जो उनकी वेपन के हवाले से सारे इश्यूज, तो वो उस हवाले से जारी बात है कि उनकी कोई ताल्लुकात मसाली नहीं थे। इस पॉइंट पे क्या आपका ख्याल है कि अमेरिका अभी भी रिजीम चेंज कॉन्सेप्ट रख रहा है जो कि उनका 70s, 60s, 80s में भी रहा है? ख्वाहिश तो उनकी जरूर मौजूद होगी,
اور آپ دیکھیں یہ ڈاکومنٹری ایویڈنس موجود ہے, یہ امریکن خود ان کے جو عہدیدار ہیں, جو مختلف اخبارات, ٹیلی گراف ہے, گارڈین ہے, نیو یارک ٹائمز ہے, ایک طرح سے ڈکلیئر تھا کہ اپوزیشن از چھاپ امریکن چکے ہیں یہ کہ سی آئی اے جو ہے اس کو 2 سال پہلے آتھورائز کیا تھا بش صاحب نے کہ وہاں پہ آپ ڈیموکریسی پروموشن کے لیے یا وہاں پہ دوسری ایکٹیویٹیز کے لیے ایران میں فنڈز انہوں نے ایلوکیٹ کیے تھے, $400 ملین جو ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, ان کی بات سنتے ہیں. جی ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سیما بات کر رہی ہوں کراچی سے. کیسی ہیں آپ؟ بس اللہ کا کرم, اچھا پروگرام آپ کنڈکٹ کر رہے ہیں. بہرحال نادیہ صاحبہ کی بھی ہمیں کمی محسوس ہو رہی ہے. ہاں جی, اور ہاں بالکل, لیکن یہ شامی صاحب بہت خوبصورت اور دھیمے دھیمے انداز سے تبصرہ کرتے ہیں. ابھی آپ لوگ ایران کے بارے میں بات کر رہے تھے. شامی صاحب, پاکستان کی بھی صورتحال کچھ عجیب و غریب ہے. آپ دیکھیے کہ کل محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ, وہ بہت بڑی ایک لیڈر تھی, اور ان کی جس طرح سے سالگرہ منائی گئی, اور سالگرہ کے موقع پر کروڑوں روپے کے اشتہارات, گورنمنٹ کے اشتہارات اخبارات کو دیے گئے, اور کراچی سے سینکڑوں پولیس جو ہے وہ لاڑکانہ ڈپلائز کی گئی. تو یہ اگر بہتر نہ ہوتا کہ یہ پیسے کسی یتیم غریب اداروں کو دے دیے جاتے, اور وہ سرکاری پیسے ہیں, اور ماشاءاللہ سے زرداری صاحب کے پاس بہت پیسے ہیں, وہ اپنے ذاتی جیب خرچ سے بھی یہ پیسے دے سکتے تھے, تاکہ کسی عوام یہ سوچتی کہ حکمران ان کے پشتے کھڑے ہوئے ہیں, اس غربت مہنگائی میں وہ ان کا ساتھ دے رہے ہیں. دوسری بات جو میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں, انہوں نے اپنے مضمون میں بھی اور انہوں نے اپنی تقریر میں بھی جس ڈکٹیٹرشپ اور جس اکثریت پسندی کا انہوں نے بار بار ذکر کیا کہ بی بی نے یہ وعدہ کیا تھا, تو بی بی نے تو سب سے زیادہ میثاق جمہوریت کی بات کی تھی. وہ یہ کیوں بھول گئے کہ میثاق جمہوریت ہی تمام مسئلوں کا حل ہے. اور میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ جن کی جو باڈی لینگویج تھی وہ یہ بتا رہی تھی کہ وہ کس طرح سے ایک پارٹی کے رہنما سے وہ ناراض ہیں. آخر کیا ہوا ہے میاں نواز شریف کو کہ وہ حقیقی حزب اختلاف کا کردار ادا کرنے اور عوامی جذبہ احساس کی ترجمانی کے بجائے حکومت کو ڈھیل دیے جا رہے ہیں. بہت شکریہ. آپ کے سوال پہ ہی ہم بلکہ آگے بڑھتے ہیں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی ہم نے کل سالگرہ بنائی گئی, اور اپرچونٹی کاسٹ جی کہ اتنے پیسے اتنے رقم دیے گئے, بلکہ یہ تو T20 کے بھی چند لوگوں نے سوال اٹھائے تھے کہ 10 لاکھ روپے 5 لاکھ روپے جو ہم سب کو دیے جا رہے ہیں, یہ بھی ڈونیٹ کر دیے جائیں IDP کے لیے. میری طرف سے تو پرسنل ریکویسٹ ہوگی جو کر سکتا ہے واقعی کر دے, کیونکہ اس وقت پاکستان وہ ہے جس کو ضرورت پڑ رہی, جو قربانیاں دے رہے ہیں. واقعی ایک طرح سے بات بنتی بھی ہے, لیکن ان کی جو اسپیچ تھی زرداری صاحب کی اسپیچ, اس موقع کے مطابق جس کا انہوں نے سوال کیا تھا, I would like you to answer that question. دیکھیں 3-4 چیزوں کو انہوں نے ایڈریس کیا ہے. یہ بات ان کی اپنی بالکل درست ہے کہ جو فضول خرچی ہے اور یہ اس طرح کے ایکسپینڈیچر جو ایک لیوش ایکسپینڈیچر ہے, اس کو آپ, اور ایک بلا ضرورت ایکسپینڈیچر ہے ایسے ملک کے اندر, جب آپ کہتے ہیں ہمیں معاشی مشکلات درپیش ہیں, جب ہمیں بے شمار جو ہے وہ آپ ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر تک کو کٹ کرنے کی بات کرتے ہیں, ایڈ لینے بھی جا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, آپ ایڈ بھی لے رہے ہیں, آپ قرضہ بھی لیتے ہیں, وہاں پہ تو اس بات کا خاص اہتمام کیا جانا چاہیے کہ کوئی بھی ایسی جو ہے چیز آپ نہ کریں جس سے یہ اندازہ ہو لوگوں کو یہ لگے کہ حکومت کو فضول خرچی کر رہی ہے, یہ خامخواہ کوئی پیسہ خرچ جو ضائع کیا جا رہا ہے. کیونکہ اس سے پھر یہ جو ہم ٹرسٹ گیپ کی یا کریڈیبلٹی گیپ کی بات کرتے ہیں, وہ یہی ہے وہ یہاں سے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ ہمیں آپ مشکل حالات ہیں, اپنا پیٹ آپ جو ہے وہ کاٹیں اور آپ جو ہے حکومت کی مدد کریں, اور دوسری طرف آپ جو ہے ایک فضول خرچی مختلف چیزوں کے اوپر کرتے ہیں. بالکل. ہیونگ سیڈ دیٹ, دوسری اپنی جگہ بات یہ دیکھیں کہ جو مثلا ان کی ڈپلائمنٹ ہے ان کی برسی وغیرہ کے ایریے میں, وہ اس حوالے سے بھی ضروری ہو سکتی ہے کہ جو لا اینڈ آرڈر وغیرہ کی صورتحال ہے ان چیزوں کو بھی دیکھنا چاہیے. ایکسیس جو ہے وہ جہاں ہو رہی ہو اس کو روکا جانا چاہیے, لیکن جو ضروری چیز ہے اس کو کیا جانے میں کوئی حرج نہیں ہے. اچھا, جہاں تک انہوں نے بات کی ہے اپنا زرداری صاحب کی خطاب کی, بالکل زرداری صاحب نے اسپیچ بھی کی, اس سے پہلے انہوں نے آرٹیکل بھی ایک لکھا, اور اس میں ظاہر تو انہوں نے ایک تو پہلے جو بے نظیر بھٹو کی آئیڈیالوجی تھی, دیکھیں بے نظیر ایک بڑی لیڈر تھی, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے, اور جو ہے پاکستان کے کاز کے لیے انہوں نے بڑا کام کیا, جمہوریت کے لیے انہوں نے بڑا کام کیا, اور ان کا لاس جو ہے بہت بڑا لاس تھا. صاحب بہت شکریہ آج کا. ویو ہیڈ اے گڈ سیشن آف آر کرنٹ افیئرس, اور واپس اس پہ ہی ہم کرتے ہیں کہ پاکستان جیت گیا اور پاکستان زندہ باد. اور میں نے جیسے آپ سے کہا تھا, آپ نے جاتے ہوئے بھی آپ نے مٹھائی ضرور کھانی ہے, سو یو آل گوئنگ ٹو سیلیبریٹ ونس اگین. ایک بریک پہ آتے ہیں, پھر بریک کے بعد دوسرے سیگمنٹ پہ شروع کرتے ہیں, تب تک ہم مٹھائی کھا رہے ہیں.